अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमूमन सवाल किया जाता है जी रमज़ान कैसे गुजारे। आपने मुख्तलिफ यूट्यूब पर वीडियोस देखी होंगी, मगर आएँ हुज़ूर की चंद हदीस पर और आयात पर इक्तफ़ा करते हुए चंद बातें मैं आपको गुज़ार करता हूँ। अल्लाह ताला हक़ सच बयान करने की, हक़ सच समझने की और हक़ सच पर पैरा होने की हमें तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में रब ताला ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून अय्यामम माअदूदात। फरमाया, ए ईमान वालो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, ये रोज़े सिर्फ तुम पे फ़र्ज़ नहीं किए गए बल्कि कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, ये जो तुमसे पहले गुजर गए हैं पिछलों पर भी फ़र्ज़ किए गए थे। अब फ़र्ज़ क्यों किए गए हैं? कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। अय्याम माअदूदात, ये दिन कोई ज़्यादा नहीं है, कोई मतलब 6 माह या साल का अरसा नहीं है। अय्याम माअदूदात, कुछ चंद गिनती के दिन हैं। मुअज़्ज़ज़ समझ सबसे पहले तो मैं तारीख़ रमज़ान और तारीख़ रोज़ा के हवाले से पेश कर लेता हूँ। मैं पेश करता हूँ, मगर आपसे इतनी गुजारिश है कि आप जो है ना एक सब्सक्राइब पेश फरमा लें, मतलब सब्सक्राइब फरमा लें, वीडियो लाइक कर लें और बेल आइकॉन ऑन कर लें। और अगर आप देख रहे हैं टिकटॉक पर समझ शाम, आप फॉलो कर लें, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। मैं जो अर्ज़ कर रहा था, रमज़ान के रोज़े पहले डायरेक्टली फ़र्ज़ नहीं हुए, बल्कि पहले एक रोज़ा जो है मुसलमानों को फ़र्ज़ किया गया, फिर 3 रोज़े 14वीं 15वीं और 13वीं के जो शबान है उसके रोज़े फ़र्ज़ हुए, फिर उसके बाद पूरे माह मुक़द्दस के रोज़े फ़र्ज़ हो गए। मगर इनमें चंद शराइत थी। उनमें शराइत ये थी कि आपने जनाब जो है इस पूरे माह मुक़द्दस में आपने जमा नहीं करना, बीवी के साथ सोना नहीं है, मतलब हम इसलिए जो है शहरी हक़ है वो अपने नहीं करना। रात को आप कर सकते हैं, मगर असर से मगरब से इशा के दरमियान इफ्तारी करेंगे और इशा से पहले पहले कर लें जो करना है। उसके बाद किया तो जायज़ नहीं, हराम करार दिया गया। अच्छा, उसके बाद दूसरी शर्त ये थी जनाब कि इशा से पहले पहले जो खा लें वो खा लें, उसके बाद आप नहीं खा सकते। एक उसके बाद शर्त थी कि जनाब आँख लगने के बाद दोबारा उठ के नहीं खा सकते, एक ही बार जो रात को खाना है वो सोना है। ये चंद शराइत थी। फिर एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाक़या पेश आया कि आप तपते हुए सहरा पर काम करते हुए, यहाँ ना मैं एक जुमला कह दूँ, हमारे यहाँ नौजवान जो हैं वो कहते हैं जी मैंने मज़दूरी करने जाना है, मैंने पूरे दिन दुकान पे खड़ा होना है, मैंने फ़लाँ काम करना है, मैंने क्रिकेट खेलना है पूरा दिन, मुझसे रोज़ा नहीं रखा जाता। भाई यहाँ सहाबा तपते हुए सहरा पर काम भी कर रहे हैं और रोज़ा भी रख रहे हैं, पूरा दिन तपते हुए सहरा पे काम किया। आप जूतियाँ पहन के, चप्पल वो भी नरम वगैरह चप्पल पहन के उस तपते हुए से जगह पे नहीं चल रहे, वो भी छाँव में चलते हैं ना, वहाँ तपते हुए सहरा पे सहाबा चल के भी रोज़ा नहीं छोड़ते थे। वो रमज़ान की फजीलत जानते थे। रमज़ान मुक़द्दस जो है बड़ा बरकतों वाला महीना है और इस माह मुक़द्दस में रब ताला जन्नत के सारे दरवाज़े खोल देता है। तो मैं जो अर्ज़ करना चाह रहा था, सभी रसूल हुज़ूर की बारगाह में हाज़िर हुए, सभी रसूल घर आए, मगरब का टाइम था। सभी रसूल ने आके अर्ज़ किया, मेरी वजह से कहा कि आप रोटी पकाएं, अब खाना तनावल फर्म करूँगा मैं। आपकी आँख लग गई, ईशा के वक्त करीब जाके जाग आई, तो अब जो था पहले हुक्म दिया था कि अब आँख लग गई उसके बाद दोबारा नहीं खा सकते। आपने इफ्तारी नहीं की, आपने उसी हालत में अगले दिन का रोज़ा रख लिया। तपते हुए सेरा पे काम करके आए हैं और जनाब अली वकार फिर आपने रोज़ा रख लिया है। आप दूसरे दिन दोपहर का वक्त आया तो आप गशी यानी कि वो कमज़ोरी की वजह से ना गश खा के गिर पड़े। हुज़ूर रहमत शफ़ी मौसम की जबरील बारगाह में जबरील अमीन हाज़िर हुए। अब ये अल्लाह का अपने हबीब के सहाबा से प्यार था। फरमाया, हबीब फ़लाँ साहबी को ऐसा मामला हुआ है, फला मैं रब इजाज़त देता है, रब हुक्म फरमाता है कि सुबह तक सहर तक खाया जाए। हुज़ूर की हदीस मुबारक है कि सहूरी बरका, सहरी में बड़ी बरकत रब ने रखी है। तो फिर उसके बाद जनाब जो है वो इजाज़त मिल गई। उसके बाद ये था कि आप जमा नहीं कर सकते अपनी बीवी के साथ। वो फिर एक वक्त वाक़या है, साहबा चंद का वाक़या पेश आया कि आपने इशा के बाद जमा कर ली तो हुज़ूर की बारगाह में हाज़िर हुए, तो फिर आयत मुक़द्दसा नाज़िल हो गई। अल-मुख़्तसर, ये महीने के रोज़े फ़र्ज़ किए गए। अय्याम माअदूदात, कोई 6 महीने के रोज़े फ़र्ज़ नहीं है भाई, ये चंद दिन के रोज़े हैं।
جو گزر جاتے ہیں سال بعد آتے ہیں اور یہ ساعتیں اور برکتیں لے کر آتے ہیں، تو کوشش کیا کہ ان ساعتوں اور برکتوں کو سمجھے اور سمیٹنے کی کوشش کریں۔ آئے چند حدیث پر اکتفا کرتے ہوئے میں بھی ہدایت چاہتا ہوں۔ حضور نبی احمد شفیع معظم شافع محشر کی کئی احادیث فضیلت رمضان کو بیان کرتی ہیں، انہی احادیث میں سے چند احادیث میں بھی گوشوزہ کرتا ہوں۔ حضور فرماتے ہیں کہ جو شخص جو اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھتا ہے، شعبان میرا مہینہ ہے، میں اس کی رضا عطا مطلب اس کا معاملہ فرماؤں گا، مگر رمضان اللہ کا مہینہ ہے، جو اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا بہتر اجر عطا فرمانے والا ہے۔ میں حدیث مبارکہ پڑھنا چاہ رہا تھا اس وقت۔ حضور احمد شفیع معظم صحابہ رسول صحابی رسول گواہ ہیں، صحابی رسول نے اس کو کیونکہ وہ اتفاقاً صحابی رسول کا نام یاد نہیں آ رہا۔ آپ مسجد نبوی میں داخل ہوئے تو پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا فرمایا آمین، آپ نے تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا فرمایا آمین۔ صحابی رسول عرض گزار یا رسول اللہ قربان جائیں، ماجرا کیا ہے، معاملہ کیا ہے؟ فرمایا جب پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا تو جبریل امین آئے، عرض گزار ہوئے آقا ہلاک ہو جائے وہ شخص جو والدین میں سے کسی ایک کو بڑھاپے میں پائے اور ان کی خدمت نہ کرے۔ سرکار نے آمین کہا، امام الانبیاء نے آمین کہا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو نافرمان والدین ہے وہ بچ گیا ہوگا؟ پھر صحابہ رسول نے عرض کیا رسول اللہ دوسری سیڑھی پہ کیا معاملہ ہوا؟ فرمایا میں نے دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو جبریل امین نے عرض کیا رسول اللہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے آپ کا نام آئے اور آپ پر درود نہ پڑے۔ فرمایا تیسری شخص سیڑھی پہ قدم رکھا اور فرمایا ہلاک ہو جائے وہ شخص جو ماہ مقدس کو پائے اور اپنے آپ کو بخشوا نہ سکے۔ تو معزز صاحب یہ ماہ مقدس بڑی ساعت و برکتوں والا مہینہ ہے، اس میں رب تعالیٰ بخشش عام فرمائے ہوئے ہے۔ آپ کو چاہیے کہ ماہ مقدس جو ہے وہ استغفار کی کثرت اور اس کے ذکر کی کثرت کے ساتھ گزاریں۔ سوال یہ تھا کہ ہم کیسے گزاریں، تو آئیں اس کی سیرت پہ چلتے ہوئے، حضور کی سیرت پہ چلتے ہوئے، حضور کی سنت پہ چلتے ہوئے ماہ مقدس گزاریں۔ پورے ماہ مقدس میں اپنے اذکار پر توجہ دیں، ذکر اذکار کریں، اللہ اللہ کریں، لا الہ الا اللہ کے ضربے لگائیں۔ ہاں میں جو یہاں عرض کرتا چلوں، میں جو اہم ٹاپک میں اہم بات کرنا چاہتا تھا، روزہ صرف یہ نہیں ہے کہ پیٹ کو بھوکا رہ لینے کا نام ہے، نہیں، روزہ نگاہوں کی پاکی کا بھی نام ہے، روزہ ہاتھوں کی پاکی، آپ کے اعضاء کی پاکی کا بھی نام ہے، آپ کی زبان کی پاکی کا بھی نام ہے۔ مطلب یہ ہے کہ آپ کے حضور کی حدیث مبارکہ ہے تمہارے بھوکے رہنے کا، اگر تم نگاہوں کو پاک نہیں رکھتے تمہارے بھوکے رہنے کا اللہ کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ یعنی معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے معزز سمجھد شام حضور فرمانا چاہتے ہیں کہ جب تم روزہ رکھتے ہو تو نگاہوں کو بھی پاک رکھو، اپنے آنکھوں کو بھی پاک رکھو، اپنی زبانوں کو بھی پاک رکھو، اپنے ہاتھوں کو بھی پاک رکھو، غلط کام کی طرف ہاتھ نہ اٹھے، کوئی زبان غلط بات نہ کرے۔ اگر کوئی گالی دیتا ہے آپ کو تو حضور نے فرمایا ہے اگر کوئی گالی دے تو تم اس کو کہو میں ایک روزے سے ہوں، آپ اپنا روزہ خراب نہ کیجیے، آپ کہیں میں روزے سے ہوں۔ جناب علی وقار رمضان کی کئی فضائل انشاءاللہ اس پر ویڈیو بنائی جائیں گی۔ آج تو اتفاقاً میرے ذہن میں موضوع آیا، میں نے بس ویسی ویڈیو چناب شروع کر دی ہے، تو اللہ تعالیٰ جو بیان کیا ہے اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں صرف ایک بات یار کہ عموماً ہمیں لوگ کہتے ہیں، شکایت کرتے ہیں جی کہ میرا بچہ نماز نہیں پڑھتا۔ میں عموماً کہا کرتا ہوں بھائی جب آپ خود گھر میں نماز پڑھیں گے، حضور کی حدیث مبارکہ ہے گھروں کو ویران نہ کرو، گھر میں بھی نماز پڑھ لیا کرو۔ جب گھروں میں نماز پڑھیں گے اور گھر والوں کو نماز پڑھائیں گے تبھی آپ کی اولادیں نماز پڑھیں گی۔ نماز کی پابندی کریں کیونکہ نماز حضور کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اور حضور کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے یقیناً یہ جنت کی کنجی بھی ہے، لہذا معزز احتشام نماز کی پابندی کریں، نماز کو عملی ترجیح دیں۔ آج کی اس ویڈیو کا پیغام بھی یہی ہے کہ نماز خود بھی پڑھیں، اپنی اولاد کو بھی پڑھائیں تاکہ آپ کی اولاد جو ہے وہ دین سے دور نہ ہو بلکہ دین کے قریب ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔